अस्सलाम वालेकुम। अप्रैल 2022 में तहरीक इंसाफ की हुकूमत गिरा दी गई तो इमरान खान लाहौर में रहने लगे। पंजाब में उस्मान बुज़दार की हुकूमत अभी कायम थी, इसलिए इमरान खान कभी कभार लाहौर में मॉल रोड पर चिड़ियाघर से मुल्हिक वज़ीर आला का दफ्तर इस्तेमाल कर लिया करते थे। उन्हीं दिनों की बात है कि चंद सहाफ़ियों को इमरान खान से मुलाकात के लिए इसी दफ्तर में बुलाया गया। मैं भी उन सहाफ़ियों में शामिल था। हमें इस दफ्तर के अंदर ऊपर की मंजिल के एक कमरे में ले जाया गया, जहां इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी बैठे थे। गुफ्तगू शुरू हुई तो इमरान खान ने मुल्क की सियासत में इस्टेब्लिशमेंट के किरदार पर बात करना शुरू की। इसमें कुछ बातें ऐसी थीं जो उनके मिजाज में तलखी का पता दे रही थीं। मैंने सहाफ़ी के तौर पर सोचा कि उन्हें मज़ीद कुरे दूँ ताकि खबर बने। इमरान खान ने खुलकर अपनी बात कर ली तो शाह महमूद कुरैशी, जो इस बातचीत में कोई हिस्सा नहीं ले रहे थे, अचानक बोले, हबीब अकरम साहब, ये सारी गुफ्तगू ऑफ द रिकॉर्ड है। मैंने इमरान खान की तरफ देखा तो वो कुछ नहीं बोले। इसके बाद शाह महमूद कुरैशी ने अपनी गुफ्तगू जारी रखी और कहा कि तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात है जो पाकिस्तानी सियासत के हर फरीक से बातचीत करने के लिए तैयार है। हमारे नज़दीक हर तलखी का हल मज़ाकरात से मुमकिन है। उन्होंने थोड़ा सा तवक़्क़ुफ़ किया और कहा कि खान साहब की गुफ्तगू का मंशा ये था जो मैंने आपको बताया है, और ये सब कुछ ऑन द रिकॉर्ड है। इमरान खान थोड़ा मुस्कुराए और कहा, शाह साहब ठीक कह रहे हैं। मुझे उस दिन एहसास हुआ कि इमरान खान शाह महमूद कुरैशी की बात को कितनी अहमियत देते हैं। 9 मई 2023 के बाद जब तहरीक इंसाफ के जय्यद अरकान की प्रेस कॉन्फ्रेंसें जारी थीं तो हर लम्हा ये इंतज़ार था कि अब तब में शाह महमूद कुरैशी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके नई तहरीक इंसाफ बनाने का ऐलान कर देंगे या कम अज़ कम इमरान खान से लाताल्लुक़ी ज़रूर इख्तियार कर लेंगे। 24 मई 2023 की शाम मैं इमरान खान से मिलने के लिए ज़मान पार्क लाहौर गया। उस रोज़ दिन भर ये अफवाह गर्म थी कि आज शाह महमूद कुरैशी तहरीक इंसाफ से अलहदगी का ऐलान कर देंगे, जबकि असद उमर पार्टी छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। उस शाम खिलाफ मामूल इमरान खान अपने ड्राइंग रूम की बजाय मुझे घर के बैरूनी हिस्से में बने एक छोटे से कमरे में मिले। मैंने उनसे बाहर फैली अफवाह का जिक्र किया तो उन्होंने बड़े यकीन से कहा कि शाह महमूद कुरैशी बिल्कुल भी पार्टी नहीं छोड़ेंगे और असद उमर किसी भी वक्त अलहदगी का ऐलान कर देंगे। मेरे लिए इमरान खान का यकीन हैरान कुन था। जैसे ही मैं उनसे मिलकर बाहर निकला तो मोबाइल फ़ोन पर असद उमर की प्रेस कॉन्फ्रेंस के पैगामात आ रहे थे। उसके कुछ देर बाद ही उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सेक्रेटरी जनरल के ओहदे से इस्तीफ़े का ऐलान कर दिया और नवंबर 2023 में सियासत ही छोड़ दी। शाह महमूद कुरैशी पार्टी में ही रहे, उन पर मुकदमे भी बने, उन्हें जेल भी जाना पड़ा, मगर तहरीक इंसाफ से अलग होना उन्होंने गवारा नहीं किया। 5 अगस्त 2023 को जब इमरान खान गिरफ्तार हुए तो ये पाकिस्तानी सियासत का ऐसा ज़लज़ला था जो आज तक जारी है। शाह महमूद कुरैशी उस रोज़ गिरफ्तार नहीं हुए। गालिबन 8 अगस्त की बात है कि वो लाहौर आए। मैंने उन्हें अपने टीवी प्रोग्राम के लिए कॉल की तो कहने लगे, मैं तुम्हारे दफ्तर ही आ जाता हूँ। वो दफ्तर आए, प्रोग्राम शुरू हुआ तो मैंने उनसे इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामलात दुरुस्त करने के बारे में पूछा। उन्होंने वाज़े लफ्ज़ों में कहा कि फ़ौज के साथ हमारा कोई झगड़ा नहीं। प्रोग्राम ख़त्म होने के बाद मैंने उनसे पूछा कि आप कब गिरफ़्तार हो रहे हैं। हंसकर कहा, मेरे बस में हो तो कभी जेल ना जाओ, लेकिन लगता यह है कि अब ज़्यादा दिन बाहर नहीं रह पाऊँगा। ये शायद उनका आखिरी टीवी इंटरव्यू था। उसके चंद दिन बाद वो गिरफ्तार कर लिए गए और फिर उन्हें सीक्रेट एक्ट के तहत 10 साल कैद की सज़ा सुना दी गई। उन्होंने सिंध से कौमी असम्बली की एक नशिस्त पर कागजात भी जमा कराए, लेकिन उनकी सज़ा के बाद सूरत हाल बदल गई और वो इलेक्शन भी न लड़ सके। 22 जुलाई 2025 को शाह महमूद कुरैशी को 9 मई के एक मुकदमे में बरी किया गया है, लेकिन उन पर कई मुकदमात बाकी हैं। 9 मई के इस मुकदमे में उनकी बर्रियत की बुनियाद उनका उस रोज़ कराची में होना है। ये एक ऐसी हकीकत है जो कम से कम एक अदालत में तस्लीम कर ली गई है। अदम मौजूदगी की वजह से उनकी बर्रियत का मतलब है कि इस्तगासा ने 9 मई की साजिश की जो कहानी बना रखी है उसके तारो पाव भी बिखर गए हैं।
اس کی وجہ یہ ہے کہ استغاثہ کے 2 پولیس والوں نے شاہ محمود قریشی کو بھی سازش کا حصہ قرار دیا ہے، جبکہ عدالت نے ان کی عدم موجودگی کو بطور واقعہ مان لیا ہے۔ ان کی یہ بریت انہیں فوری طور پر کوئی فائدہ نہیں پہنچا پائے گی، لیکن اس سے آئندہ مقدمات میں ملزموں کو فائدہ ملنا شروع ہو جائے گا، بشرطے کہ منصف کو بھی قانون کی کچھ پرواہ ہو۔ خیر، عدالتی معاملات تو پاکستان میں جیسے چلتے ہیں ویسے ہی چلیں گے، لیکن شاہ محمود قریشی کی بریت سے پاکستان کی سیاست میں کسی امکانی تبدیلی پر بات ضرور شروع ہو گئی ہے۔ شاہ محمود قریشی کے والد مخدوم سجاد حسین قریشی اسٹیبلشمنٹ کے قریب سمجھے جاتے تھے اور اسی وجہ سے 1985 میں پنجاب کے گورنر بنائے گئے۔ خود شاہ محمود قریشی نے بھی اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی یعنی اسلامی جمہوری اتحاد سے اپنے سفر کا آغاز کیا۔ 1993 میں وہ پیپلز پارٹی میں آئے اور 2011 تک اس کے ساتھ ہی رہے۔ پیپلز پارٹی کی حکومت سے ان کے اختلافات ریمنڈ ڈیوس کے معاملے پر شروع ہوئے، جو بڑھتے بڑھتے ان کی علیحدگی تک پہنچ گئے۔ پھر وہ تحریک انصاف میں آئے اور آنے سے پہلے انہوں نے نواز شریف کے گھر جا کر ان سے ملاقات کی، کیونکہ انہوں نے شاہ صاحب کو مسلم لیگ نون میں شمولیت کی دعوت دے رکھی تھی۔ انہوں نے نواز شریف کی پیشکش کا شکریہ ادا کیا اور تحریک انصاف کے ساتھ اپنے سفر کا آغاز کر دیا۔ 9 مئی 2023 کے بعد انہوں نے مشکل ترین وقت میں تحریک انصاف نہ چھوڑ کر ثابت کر دیا کہ ان کی سیاست مثبت انداز میں عوامی جذبات سے ہم آہنگ رہے گی۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے دوستی کے قائل رہے ہیں، نہ دشمنی کے۔ وہ خوف کا شکار ہوئے ہیں، نہ کسی کو خوف زدہ کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے سختیوں کا جواب تلخی سے نہیں، خاموشی سے دیا ہے۔ ان کی خاموشی اور ثابت قدمی انہیں اس قابل بنا دیتی ہے کہ وہ سیاسی طور پر تحریک انصاف کے لیے کوئی راستہ نکال سکیں۔ ان کے بیٹے زین قریشی نے بطور رکن قومی اسمبلی 26ویں آئینی ترمیم کے موقع پر جو کردار ادا کیا، اس کی وجہ سے شاہ محمود قریشی کی سیاست پر بھی حرف آیا ہے، لیکن وہ جلد ہی یہ داغ بھی مٹا لیں گے۔ شاہ محمود قریشی وہ سیاستدان ہیں جو لوگوں کے ساتھ تعلق توڑتے نہیں۔ اگر وہ جیل سے باہر آتے ہیں تو زین قریشی کی حرکت کی وجہ سے انہیں اپنی جماعت یعنی تحریک انصاف میں اپنا مقام دوبارہ حاصل کرنے میں کافی محنت کرنا پڑے گی۔ اس کے علاوہ وہ نئے لوگ جو تحریک انصاف میں اپنی جگہ بنا چکے ہیں، وہ بھی ان کے راستے میں رکاوٹ بنیں گے، کیونکہ شاہ محمود قریشی کی موجودگی میں ان میں سے بہت سو کے چراغ بجھ جائیں گے۔ شاہ محمود قریشی جب جیل گئے تو مجھے تحریک انصاف کے ایک سینئر رہنما نے بتایا تھا کہ شاہ صاحب کو روزانہ استری شدہ نئے کپڑے نہ ملے تو ان کی زندگی میں اس سے بڑا دکھ نہیں ہو سکتا۔ اس نازک مزاجی کے باوجود 69 سال کے شاہ محمود قریشی جس ہمت سے جیل کاٹ رہے ہیں، اس نے بہت سو کو حیران کر دیا ہے۔ ایک انہی پر کیا موقوف میاں محمود الرشید، عمر سرفراز چیمہ، ڈاکٹر یاسمین راشد، اعجاز چودھری بھی اپنی اپنی عمر کے اس حصے میں جیل کاٹ رہے ہیں جو زندگی بھر کی کمائی سے خوشیاں کشید کرنے کے لیے مختص ہوتا ہے، مگر انہوں نے عمران خان کی پیروی میں اپنا سب کچھ داؤ پر لگا رکھا ہے۔ یہ سبھی دیوانے عمر کے ماہ و سال کے اعتبار سے شاید بوڑھے ہیں، مگر ان کی امید اتنی مضبوط ہے کہ نوجوان شرما جائے۔ ان لوگوں نے پاکستان کی سیاست کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بدل ڈالا ہے۔ یہ لوگ حکومت میں رہ کر تو شاید نیا پاکستان نہیں بنا پائے، مگر جیل میں رہ کر انہوں نے ایک نیا پاکستان بنا ڈالا ہے۔ شکریہ۔